बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी टीवी। आज के दौर के अंदर ईमानदारी से कैसे कारोबार करें, हमारा दीन बताता है, किताबें बताती हैं। किसी भी मज़हब की किताब ये नहीं कहती कि आप ईमानदार ना हों या ईमानदार होने में नुकसान है। सही है। इसके बावजूद इंसान जो है वो ईमानदारी से क्यों कतराता है या ईमानदारी को क्यों अपना शार नहीं बनाता, ये बड़ा एक अहम सवाल है। लेकिन आज की जो वीडियो है इसके अंदर हम आपसे शेयर करेंगे कि कैसे आप ईमानदार रहें, अपना काम करते रहें, ज़िम्मेदारी का मुजाहरा करते रहें और फिर आपको इसका कैसे कब कितना रिवार्ड मिलेगा। आइए आज बात करते हैं। वेलकम बैक। जो ईमानदारी है वो हमारे पर्सनल इख्तियार की चीज़ है। यकीन करें, कोई दुनिया की कोई भी ताकत हमें ईमानदार बनाना चाहे हम नहीं बन सकते। ठीक है ना। आपने टैक्स का मामला देख लिया होगा। पाकिस्तान जैसे मुल्क में, तीसरी दुनिया में, जहाँ पे टैक्स को मिसयूज़ किया जाता है और जो लोग टैक्स के पैसे में बैठते हैं उनके यहाँ एसी चलते रहते हैं, उनके यहाँ मरात, हर मुल्क डूब रहा है, मुल्क मर रहा है, मुल्क के पास वसाइल नहीं है। लेकिन नौकरों की आकड़ आप देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि यार जिस तरह एक वहशी को, एक बेहिस इंसान को किसी का एहसास नहीं, दर्द नहीं होता, उसी तरह सरकारी मुलाजमिन, सरकारी नौकर, चाहे वो छोटा नौकर हो या बड़ा नौकर हो, उनके ये जो वसाइल हैं, ये जो फंड्स को इस्तेमाल बेदरेग इस्तेमाल करने का जब उनको तरीका देखें तो आपको ज़रूर अंदाज़ा होगा कि भाई कोई को कैसे इनको ज़िम्मेदार बना सकता है या कोई कैसे इनको ये कह सकता है कि यार आप जो है ना ये वसाइल का ज़िया ना करो। अच्छा, इससे क्या होता है, जब लोग देखते हैं कि जी मरी नाश्ते जाते हैं, घोड़े जो है वो मुरब्बे खाते हैं जी, किसी भी एक दहशतगर्दी की एक्टिविटी को देखते हुए इतने फंड्स मंजूर करा लिए जाते हैं कि जी हमें दहशतगर्दी की जंग के लिए इतना पैसा और चाहिए। ये सारे लले तलले हैं जो कि बेसिकली ये किए जाते हैं हमारे यहाँ। तो फिर लोगों का एतमाद ख़त्म हो जाता है, वो टैक्स नहीं देते। वो कहते हैं कि हमारा टैक्स मिसयूज़ होगा, हमारा टैक्स इन लोगों की अय्याशियों में जाएगा, तो हमें क्या ज़रूरत है टैक्स देने की। तो क्या हुआ, वही अगर वो लोग कि जो सरकारी नौकर हैं या वो अपनी मरात जो है उसको लिमिटेड करें, कंट्रोल करें, या वो उसमें कोई जायज़ रवैया अख्तियार करें, तो उससे क्या होगा कि एक यकीन पैदा होगा, ट्रस्ट पैदा होगा आम आदमी का यकीन आ जाए ना कि यार जो मेरा पैसा है वो सही जगह लगेगा, या मेरे फंड्स मेरी हेल्थ पे, मेरी एजुकेशन पे, मेरी सड़क पे, यानी मेरे उस पे लगेंगे, तो वो क्यों नहीं टैक्स देगा, वो डेफिनेट देगा। लेकिन जब उसे पता होता है कि ये हमारी जो सड़क है ये तो उसने बनना ही नहीं है, जहाँ से मेरी सड़क नहीं बन रही, कितना अरसा हो गया, हर दूसरे बंदे की सड़क जो है नहीं बन रही, तो किस बात का टैक्स, आपकी अय्याशियों का और चोरी का टैक्स। तो ईमानदारी, अब ये तो सरकारी उसमें चला गया, लेकिन मैं ईमानदारी की बात करता हूँ कि जो आप अपने आप को ईमानदार रखते हैं वो कैसे रखते हैं। देखें, जो आपकी ईमानदारी है ना, आपको बड़ा सोचना ये है कि आपको ये सोचना है कि इसका बड़ा रिवार्ड मिलेगा मुझे आने वाले टाइम में। तो जब आप ये देखते हैं कि मेरा बड़ा फायदा जो है वो ईमानदारी के अंदर है, अगर मैं इनमें ये जो नौकर हैं इनके लेवल पे उतर गया तो मैं अपनी जो ईमानदारी है उसको मैं कंप्रोमाइज़ कर दूंगा और उसमें मुझे नुकसान होगा। क्योंकि देखिए, जैसे लोगों से आप डील करते हैं ना वैसे हो जाते हैं। आइन तोड़ने वाले लोगों से आप डील करोगे तो आप भी ऐसे हो जाओगे, जिनका ना कोई असूल है, ना हलफ की वफादारी नहीं करते, तो आप उनके लेवल पे जाएंगे तो आप ख़राब होंगे। तो लिहाजा आपको अपने सेल्फ जो है ना उसमें ज़िंदगी में आपको क्लैरिटी लानी चाहिए। ठीक है, कि आप अपने आप को क्लियर रखें कि भाई ये बात अगर कुरान और हदीस की रोशनी में है कि ईमानदार रहने से फ़ायदा ज़्यादा है, बरकतें ज़्यादा है। फिर गोरे ने, डॉक्टर स्टैनले ने रिसर्च की है, उसके ऊपर पहले नंबर पे ऊपर ईमानदारी, कि जो लोग ज़्यादा पैसा कमाते हैं तो वो ईमानदार होते हैं। तो लिहाजा अपने ज़हन में क्लैरिटी लाएं तो आपकी ईमानदारी के ऊपर रहना आपको आ जाएगा और आप उससे कई गुना ज़्यादा फ़ायदा उठाएंगे। और आप जब कुछ मामलात में ईमानदार होना शुरू होंगे, फिर आस्ता बाकी चीज़ों में भी आप हो जाएंगे, आपको समझ लग जाएगी कि यार ये वाकई चीज़ काम करती है। दूसरी बात यह है कि अपने आप को कोई इंसेंटिव दे कि यार मैं ईमानदार रहूँगा तो ये मेरे लिए इंसेंटिव है। ठीक है ना। वैसे तो हमारा दीन जो है बहुत इंसेंटिव देता है, वो नेकी करने के ऊपर बहुत हुक्म है कि थोड़ा सा करेंगे
اللہ فرماتا ہے کہ ایک دفعہ مجھے یاد کریں گے تو میں آپ کو یاد کروں گا, مجھے تنہائی میں یاد کریں گے میں تنہائی میں یاد کروں گا, مجھے محفل میں یاد کریں گے میں محفل میں یاد کروں گا. دیکھو نا, یہ ہر دین کے ہر پہلو کے اندر انسینٹو موجود ہے اور بہت ہی اٹریکٹیو انسینٹو ہے. تو یعنی آپ اپنے آپ کو یہ انسینٹو سے ضرور بتائیں, دکھائیں, دیں اپنے آپ کو کہ یہ انسینٹو ہے اس عمل کا. جتنا آپ اچھا بہتر کریں گے اتنا آپ کے معاملات میں بہتری آئے گی, اور اس کو بلیو کرنا شروع کریں. ٹھیک ہے نا, اس کو بلیو کریں کہ یہ اس وجہ سے ہوا کہ میں نے یہ ایمانداری کی, یا میں ادھر ٹھیک رہا تو اللہ نے دیکھو غیبی مدد کی, میرے اوپر اللہ نے مہربانی فرمائی اور یہ چیز, وہ جو مسئلہ تھا وہ حل ہو گیا. اس کی وجہ یہ کہ صرف میں نے اس وجہ سے کہ یہ میں نے یہ کیا اور اس وجہ سے ہوا. پھر یہ ہے جی ایک پلان بنائیں, کریٹو پلان. پلان کی نا زندگی میں بہت اہمیت ہے, بہت امپورٹنس ہے کسی بھی شعبے کے حوالے سے. کسی بھی چیز کی نا پلان کرنے کی بہت امپورٹنس ہے. اپنا آپ کو پلان کریں کہ یار میں نے نا ہر معاملے کے اندر آنیسٹی کا مظاہرہ کرنا ہے, اور اس کا جو پرائڈ ہے, اس کی جو لگژری ہے, وہ آپ کو جب فیل ہوگی تو آپ کو واقعی یقین آئے گا کہ بھائی یہ کام تو واقعی کوئی عام انسان نہیں, بڑے اعلیٰ انسانوں کے کرنے کی چیز ہے, یا ان کا ایک طریقہ کار ہے ایمانداری. عام آدمی سے آپ ایمانداری ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے. مطلب عام آدمی سے مراد یہ ہے کہ جو ایوریج لوگ ہیں, بلو ایوریج لوگ ہیں, ان سے آپ نہیں ایکسپیکٹ کر سکتے, کیونکہ ان کو اس کا مزہ ہی نہیں ہے. یہ پریسٹیجیس چیز ہے, یہ پریسٹیجیس لوگوں کے ہی اندر سے ہی آپ کو ملے گی. تو یہ مطلب آپ پلان کریں کہ میں نے اپنے آپ کو پریسٹیجیس ایک اچھا بڑا انسان بنانا ہے, تو اس کے لیے آپ کو اس میں بڑا فائدہ ہوگا اور آپ کو اس میں سہولت بھی ہوگی. پھر پوائنٹ ہے جی کہ سیلف مانیٹرنگ. کسی بھی چیز میں نا جب ہم اپنے آپ کو مانیٹر کرتے ہیں نا, تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہمیں نا ہماری توجہ ادھر رہتی ہے. اپنے آپ کو نا سیلف مانیٹر کریں کہ یار میں یہ چیز جو ہے دانستہ طور پہ میں کروں گا, یہ میں چیز دانستہ طور پہ کروں گا, یا یہ میں اپنے آپ کو چیک کروں گا سرٹن حوالوں سے کہ کیا میں اگلوں کے نچلے لیول کے اوپر اتر رہا ہوں, یا میں اپنے آپ کو پریسٹیجیس لیول پہ لے کے جا رہا ہوں. اس کو مانیٹرنگ آپ ایک سسٹم بنائیں, ہر چیز میں, ہر عمل میں, ہر ایکٹیویٹی میں آپ مانیٹر کریں کہ بھئی میں اور ایماندار ہو رہا ہوں, یا بہتر ہو رہا ہوں, یا پیچھے کی طرف ہو رہا ہوں. تو یہ ضروری ہے. ٹھیک. اور آخری یہ ہے کہ جی پازیٹیو سیلف ٹاک, اپنے ساتھ گفتگو بہت اچھی کریں. آپ کہیں کہ اگلے نے ڈنڈی مار دی کیونکہ وہ آگے نہیں بڑھنا چاہتا, کیونکہ جو ایمانداری کا مظاہرہ کرے گا نا, اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے مقاصد بڑے ہیں, انسان سمجھتا ہے اس کا کیا فروٹس اور فائدہ ہے, اور وہ اس سے کئی گنا زیادہ فائدہ حاصل کر رہے گا. اور اگر کوئی ڈنڈی مارے تو آپ یہ سمجھ لیں کہ وہ جو ہے نا چھوٹا انسان ہے, وہ بنیادی طور پہ نا اس لگژری کو سمجھتے نہیں, حالانکہ جو اس کا مقام ہے, جو اس کا پوزیشن ہے, اس پوزیشن کے مطابق اس کو ایمانداری کا مظاہرہ کرنا چاہیے. اور پھر آپ یہ بھی سوچیں کہ اگر میرے ساتھ اس نے ڈنڈی ماری ہے تو کتنے لوگوں کے ساتھ اس نے ڈنڈی ماری ہے, اور ڈنڈی مارنے کے بعد بھی یہ سروائیو کر رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈنڈی نہ مارتا تو کتنا سروائیو کرتا. یقین کیجئے کہ یہ آپ اگر اپنے ساتھ گفتگو میں اچھا رکھیں, پازیٹیو رہیں, اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا. تو یہ چند بنیادی تجاویز ہیں. اگر آپ ایماندار رہنا چاہتے ہیں اور اس سے آپ انجوائے کرنا چاہتے ہیں, گروتھ کرنا چاہتے ہیں, ہیپی رہنا چاہتے ہیں, اور آپ سینہ تان کے جینا چاہتے ہیں, تو یہ چند تجاویز ہیں, اس پہ عمل کریں. پراپرٹی ٹی وی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.